नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इधर एनी और फाखिर की शादी क्या हुई? दोनों ही वहशी सांडों की तरह एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं और कोई मौका नहीं जाने देते जिससे दोनों के सींग ना फंसे। ना फाखिर को नींद आ रही थी, ना एनी को। फाखिर कहता है ये नाइंसाफी है, आज बेड पर सोने की बारी मेरी थी। एनी कहती है देखो, तुम मुआहदे से फिर रहे हो, मेरी और तुम्हारी आज ही बात हुई है ना कि एक दिन बेड पर तुम सोगे और एक दिन मैं, तो आज मैं सो रही हूँ। फाखिर कहता है वाह वाह, और जो तुम रात सोई थी उसका क्या? एनी कहती है वो मुआहदे से पहले की बात थी। फाखिर उठकर आ जाता है। वाह क्या इंसाफ है तुम्हारा, ये धांधली है। आज मेरी बारी है, मैं बेड पर सोऊंगा, तुम सोफे पर ही सोओगी। एनी कहती है देखो चुपचाप बात मान लो वरना। फाखिर कहता है वरना क्या? एनी पहलवानों की तरह हाथों को खोलती है, फाखिर की आंखों में अपनी गोल गोल आंखें डालती है। तुम ऐसे तो नहीं मानोगे। और एनी फाखिर पर शेरनी की तरह झपटती है और दोनों एक बार फिर गुत्थम गुत्था हो जाते हैं, कभी एनी ऊपर और कभी फाखिर। एनी और फाखिर की आवाजें एक बार फिर कमरे से बाहर आ रही थी। बदतमीज लड़की, छोड़ो मेरा गिरेबान। एनी कहती है गिरेबान तो छूटेगा नहीं, ताकत है तो छुड़वा लो। आयशा कमरे में पहुंचती है। छोड़ो एनी, एनी गिरेबान छोड़ो। एनी गिरेबान छोड़ देती है। इसने मेरे साथ ज्यादती की है अम्मी। फाखिर कहता है पहल तुमने की थी, लड़ने तुम आई थी। अचानक से दोनों को ख्याल आता है कि उन्होंने दूसरों के सामने अच्छे मियाँ बीवी बनने का नाटक करना है। फाखिर कहता है चची आप जाएं, ये हम मियाँ बीवी का मामला है, हम इसे आपस में सुलझा लेंगे। एनी भी जोर से गर्दन हिलाती है। सही कहा है अम्मी, ये हमारा आपस का ही तो मामला है। अम्मी आप जाएं, मैं संभाल लूंगी। आयशा कहती है तुम मुझे बताओ क्या बात हुई है। एनी फाखिर की तरफ उंगली का इशारा करती है कि कुछ नहीं बताना। एनी कहती अम्मी आप जाएं, कुछ नहीं हुआ, हम तो मजाक कर रहे थे, क्यों फाखिर? फाखिर कहता हाँ हाँ ऐसा ही है। आयशा कमरे से चली जाती है। सब लोग कमरे के बाहर जमा थे। आयशा से सब पूछते हैं अंदर खैर खैरियत तो है? आयशा कहती है हाँ भाई साहब, सब खैरियत है, आइए हम चलते हैं। आयशा दिल ही दिल में बुड़बुड़ा रही थी, मियाँ बीवी तो कहीं से लगते ही नहीं, मुझे तो दोनों ही जंगली सांड लगते थे। फाखिर एनी को कहता है सब तुम्हारी वजह से हुआ है, अगर अब्बू ने मेरी पिटाई की तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। एनी कहती है जा जा अपना काम कर, बड़ाया नहीं छोड़ूंगा, मुझे हाथ तो लगा कर दिखा, 1 मिनट में सीधा करके रख दूंगी। तुम बदतमीज हो तो मैं तुमसे बड़ी बदतमीज हूं, आइंदा अपनी औकात में रहना, मुझसे टक्कर ली तो अंजाम बुरा ही होगा। मेरा नाम एनी है। एनी पहली जंग जीत चुकी थी। कंधों को उचकाती हुई बेड पर सो जाती है। फाखिर तकिया उठाकर कमरे से बाहर निकल जाता है। आयशा फाखिर को समझाती है। फाखिर कहता है आंटी आप हमारे मामले से दूर रहें, ये हमारा आपस का मसला है, वो मेरी बीवी है। आयशा कहती है वो तुम्हारी बीवी है तो मेरी बेटी भी है, अगर तुम दोनों के दरमियान ऐसे ही चलता रहा तो कैसे काम चलेगा? सुबह जहीर की अदालत लगी हुई थी। दोनों कटहरे में खड़े थे। एनी के सर पर चादर थी मगर आंखों में अभी भी शैतानी सोच थी। सोच रही थी एक थप्पड़ तो फाखिर को पड़ ही जाए, मजा आ जाएगा। जहीर कहता है ये क्या तमाशा लगाया हुआ फाखिर तुमने? फाखिर कहता तमाशा मैंने नहीं, एनी ने लगाया हुआ है। आपने हमारी शादी की ही क्यों जब मैं इसे पसंद ही नहीं करता था? जहीर एक थप्पड़ जोर से मारता है। मैं तो समझा था कि तुझे अकल आ गई होगी, मगर तुमने तो अपने नए रिश्ते की कोई कदर ही नहीं की। फाखिर कहता है अब्बू आपका मुझ पर ही बस चलता है, एनी को तो कुछ कहते नहीं। जहीर की नजरें एनी की तरफ उठती हैं। एनी चालाक थी, उसे पता था कि फाखिर यही कहेगा। फौरन आंखों में आंसू ले आती है जैसे सबसे बड़ी वही मजलूम हो। आयशा एनी को समझाती है मियाँ बीवी का रिश्ता तो बहुत मुकद्दस रिश्ता होता है, तुम फाखिर से प्यार मोहब्बत से बात किया करो, इसी तरह तो दूरियां खत्म होंगी। आयशा हबीब को कहती है मुझे पता है आजकल आपकी मसरूफियत कहाँ है, उसी के पास रहें, क्या जरूरत है आपको यहाँ आने की? आपको मेरी और मेरी बेटी की फिक्र करने की जरूरत नहीं है, आप मेरे लिए सिर्फ एक बैसाखी हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं। हबीब कहता है मैं तंग आ गया हूँ इस जिंदगी से, तुम्हारे पास आऊं तो तुम्हारी जली कटी सुनूं, राहीला के पास जाऊं तो मुझे जीने नहीं देती, हर वक्त गिले शिकवे। वो शादी में शिरकत करना चाहती थी, उसके बार बार फोन आते रहे। आयशा कहती है आप रहे ना उसके पास, मैं गुजारा कर लूंगी, वैसे भी मुझे आदत सी हो गई है, जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी आपसे वो भी एनी और फाखिर की शादी होने के बाद खत्म हो गई है। आपको सिर्फ अपनी खुशियां ही अजीज हैं, आपको क्या हम जिए या मरे, वैसे भी हम तो भाई साहब के टुकड़ों पर पलते हैं, शादी का खर्चा भी उन्होंने ही उठाया है, 10 लाख रुपए के हक महर लिखवाकर जो थोड़ी बहुत खुददारी बाकी थी वो भी खत्म कर दी है आपने।
بہت شرم آئی، اپنا آپ چھوٹا لگنے لگا تھا، پورے خاندان کے سامنے نظریں اٹھانا مشکل ہو گیا تھا، سب عجیب عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ حبیب کہتا ہے یہ سب میں نے اپنی بیٹی کے تحفظ کے لیے کیا ہے، پیسہ انسان کے ایپوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ عائشہ کہتی ہے یہ آپ کا خیال ہے، پیسے سے ہر خوشی نہیں خریدی جا سکتی اور نہ دو دل ایک جیسے ہو سکتے ہیں۔ حبیب کہتا ہے میں اس دوہری زندگی سے تنگ آ گیا ہوں، نہ یہاں سکون ہے نہ وہاں، کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں میں۔ عائشہ کہتی ہے کس نے کہا ہے کہ مصیبت میں پھنسو، جان چھڑا لیں مصیبتوں سے، دے دیں طلاق، مجھے کر لوں گی میں گزارا، مجھے 2 حصوں میں بٹا ہوا شوہر نہیں چاہیے۔ عائشہ چلی جاتی ہے۔ حبیب کافی پریشان ہوتا ہے، کاش مجھے راحیلہ سے محبت نہ ہوتی، نہ میں اسے شادی کرتا، مجرم بن کر رہ گیا ہوں۔ دوسری طرف ظہیر کی ماں کہتی ہے سائقہ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، اتنی بڑی رقم ظہیر کہاں سے لائے گا؟ ابھی تو اس نے فاخر کی شادی کی ہے، اور تم تو جانتی ہو کہ اینی کی شادی پر ہونے والا خرچہ بھی ظہیر نہیں اٹھایا ہے۔ کچھ تو ہوش کے ناخن لو، 30 لاکھ روپے درختوں پر نہیں لگے ہوئے جو توڑ کر تمہیں دے دے۔ سمینہ کہتی ہے مگر آپا یہ تو بہت بڑی رقم ہے، ظہیر تو پہلے ہی سارے گھر کو سنبھالتے ہیں، تمہاری شادیاں بھی کی اور تمہاری ضرورتوں کا خیال بھی رکھا، تمہارے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات پوری کرتے ہیں۔ سائقہ کہتی ہے بھابھی میں کوئی بھیک نہیں مانگ رہی، آخر اس گھر میں کاروبار میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے، اگر اس میں سے ہمیں کچھ مل جائے تو ہمارے سارے مسئلے آسانی سے حل ہو جائیں گے۔ ظہیر نے سر جھکایا ہوا تھا۔ ٹھیک ہے اماں، کہنے دو سائقہ کو، میں کچھ کرتا ہوں سائقہ کے لیے۔ سمینہ کمرے میں جا کر ظہیر کہاں سے دیں گے اتنا پیسہ، آج سائقہ کو دیں گے تو کل فہمی بھی مانگے گی، اوپر سے اتنے اخراجات ہیں۔ آپ کو کہہ رہی ہوں فہمی بھی انتظار میں ہے، دیکھ لینا وہ کتنا بڑا منہ پھاڑے گی، یہ سب کچھ آپ نے اپنی محنت سے بنایا ہے، اب تو آپ کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، اوپر سے یہ سٹریس۔ ظہیر کافی پریشان ہو جاتا ہے، اسے بے چینی سی محسوس ہونے لگتی ہے۔ فہمی اور سجاد اکٹھے ہوتے ہیں، حد ہی کر دی، فراز بھائی اور سائقہ نے تو 30 لاکھ روپے ہی مانگ لیے۔ فہمی کہتی ہے میں تو پہلے ہی کہہ رہی تھی، ان دونوں کے ارادے خطرناک لگ رہے ہیں مجھے، یہ دونوں بھائی صاحب سے محبت میں نہیں آئے تھے، اصل مقصد تو بھائی صاحب سے پیسے اینٹھنا تھا۔ سجاد کہتا ہے ویسے اچھا ہی ہوا، تمہارا راستہ بھی صاف ہو گیا، جب بھائی صاحب فراز سائقہ کو پیسے دیں گے تو تمہیں بھی تو دیں گے، تم نے کیا بگاڑا ہے ان کا؟ ہمارے بھی بہت سارے کام الجھے پڑے ہیں، نوکریاں کر کر کے میں بھی تھک چکا ہوں، کبھی کبھی سوچتا ہوں بھائی صاحب جیسا ہمارا بھی کاروبار ہو۔ دیکھا نہیں بھائی صاحب نے کتنا دل کھول کر خرچ کیا ہے، ولیمے میں طرح طرح کے کھانے تھے، بلکہ ولیمے سے مجھے یاد آیا جب میں تمہاری بارات لے کر آیا تھا تب کوئی اتنا مناسب انتظام نہیں تھا، بس 2-4 ڈشیں تھی، اتنی تو ہر کوئی کرتا ہے۔ فہمی ایک نظر سجاد کی طرف دیکھتی ہے، ویسے اس وقت بھائی صاحب نے حق مہر بھی 10 لاکھ نہیں لکھوایا تھا، ہمارا حق مہر تو صرف 30,000 روپے تھا۔ سجاد کہتا ہے ارے بھائی اس سے کیا فرق پڑتا ہے، میں نے کبھی تمہیں تکلیف بھی تو نہیں دی۔ ظہیر بہت پریشان تھا، فاخر کی شادی کے بعد بھی دل کو سکون نہیں مل رہا، فہمی اور سائقہ کو بھی حصہ دینا پڑے گا۔ ظہیر کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، لگتا ہے میرا وقت آ گیا ہے، میرے ابو مجھے بلا رہے ہیں، موت کا فرشتہ سامنے کھڑا ہے۔ سمینہ کمرے میں آتی ہے، فوراً ظہیر کو دوائیاں دیتی ہے۔ سمینہ کہتی ہے آپ اپنا خیال رکھیں، موت کا خوف دل سے نکال دیں، موت ایسے ہی نہیں آتی۔ ڈرامہ ماہری میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔